نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما اللهم فقهنا في الدين آمين يا رب العالمين. आज हम सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 223 को अशरा कुरान में ठहरा कर देखते हैं। सबसे पहला वक्फ हम करेंगे ली अनफुसिकुम पर। जब हम ली अनफुसिकुम पर वक्फ करेंगे तो हमजा के लिए वक्फन यहाँ पर दो वजू बनती हैं, इब्दाल बिल या और तहकीक। शित्तुम पर इब्दाल है सूसी और अबू जाफर का, वक्फन हमजा का इब्दाल होगा, लेकिन यहाँ पर वर्श के लिए इब्दाल नहीं है। अन्ना पर वर्श की फतह और तकलील है और बसरी की तकलील है और असहाब का इमाला है। हर्फकुम पर मीमुल जमा माबाद हमजा का दई है, कालून के लिए तीन वजू बनेगी और वर्ष के लिए सलामात तूल होगा। फतू पर वर्ष सूसी और अबू जाफर तीनों का इब्दाल होगा। हर्सुल्लकुम पर मीमुल जमा है और निसाउकुम पर भी मीमुल जमा है। तो पहले हम कालून के लिए पढ़ते हैं तवसुत के साथ अदम सिला। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم وقدموا لأنفسكم दूरी बसरी की तकलील أنا شئتم وقدموا لأنفسكم किसाई का इमाला अन्ने शितुम वक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम मुतव्वी का सकता हर्सकुम अन्ने शितुम वक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम सूसी का इब्दाल दोनों जगहों पर फ़ातू हर्सकुम अन्ना शीतुम वक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम कालून का तवसुत के साथ सिला और सिला माल का सर निसाउकुमु हर्सुल लकुमु फ़अतू हर्सकुमु अन्ना शि'तुमु वक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम सिला मा तवसुत हर्सकुमु अन्ना शि'तुमु वक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम अबू जाफर का इब्दाल फ़अतू हर्सकुमु अन्ना शि'तुमु वक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम वर्ष का तूल के साथ इब्दाल आएगा फ़अतू पर और पहले फतह करेंगे अन्ना पर, फिर अन्ना पर तकलील करते हुए आयत का ये हिस्सा मुकम्मल कर देंगे। निसाउकुम हर्सुल लकुम फ़अतू हर्सकुमु अन्ना शि'तुम तकलील अन्ना शि'तुम वक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम हमजा का अदम सकता आएगा और आखिर में इब्दाल बिल या और तहकीक फ़अतू हर्सकुम अन्ना शि'तुम इमाला होगा यहाँ पर हमजा के लिए इमाला साहब का इमाला है ना, तो यहाँ पर हम हमजा आएंगे वो इमाला करेंगे। जी तो हम हमजा के लिए लेकर आते हैं उनका अदम सकता के साथ इमाला हर्सकुम अन्ने शि'तुम वक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम तहकीक लिअन्फुसिकुम अब खलफ आएंगे सकता करेंगे इमाला करेंगे हर्सकुम अन्ने शि'तुम वक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम लिअन्फुसिकुम यहाँ पर तमाम वजह ये कंप्लीट हुई। अब हम आयत अगले हिस्से की तरफ जाते हैं।
المؤمنین پر ورڈ سوسی اور ابو جعفر اور حمزہ کا ابدال ہے، کیونکہ وقفاً حمزہ کا ابدال ہوتا ہے، اور ملاقوہ پر مکی کی حائز میر پر صلہ ہے، وعلمو مد منفصل ہے، انکم پر میم الجمع ہے۔ تو پہلے ہم قانون کے لیے لے کر آتے ہیں، وعلمو مد منفصل پر کسر کے ساتھ، واتقوا اللہ وعلموا انکم ملاقوہ وبشر المؤمنین، اب سوسی کا ابدال، وبشر المؤمنین، قالون کا کسر کے ساتھ صلہ، وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ مُلَاقُوهُ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ، ابو جعفر کا ابدال، وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ، مکی کا صلہ حائز ضمیر پر، أَنَّكُمْ مُلَاقُوهُ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ، اب قالون کا صلہ توسط اور عدم صلہ، واتقوا اللہ وعلموا انکم انکم مل، قالون کا پہلے توسط کے ساتھ عدم صلہ کریں گے، پھر ہم صلہ کریں گے، واتقوا اللہ وعلموا انکم ملاقوہ وبشر المؤمنین، اب قالون کا صلہ آئے گا، انکم ملاقوہ وبشر المؤمنین، اب ورش کا طول کے ساتھ ابدال آ جائے گا، وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ مُلَاقُوهُ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ۔ دیکھا آیت نمبر 223 کو اشرا قرآن میں ٹھہرا کر دیکھا، تمام وجہ دیکھی، اسکرین پر آپ کے سامنے تمام وجہ اور قرآن کے نام لکھے ہوئے آ رہے ہیں، امید ہے آپ کو دہرائی کرنے میں آسانی ہوگی۔ فی امان اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔